अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बयानिया और मैं हूं आलिया शब्बीर। नासरीन, अनफॉर्चुनेटली सियासी बहरान का हल पीडीएम और पीटीआई नहीं निकाल सकी और मुमकिना तौर पर इमरान खान साहब कल लिबर्टी चौक में एक जलसा करके सूबाई असम्बलियां तहलील करने का ऐलान करने जा रही हैं। क्या ये एक और बहरान को जन्म लेगा या इससे सियासी बहरान हल हो जाएगा? आज का हमारा अहम सवाल होगा। और क्या वफाकी हुकूमत इस प्रेशर में आकर वफाक में इलेक्शन करवाने के लिए कायल हो जाएगी? ये प्रेशर होगा या नहीं, लेकिन एक प्रेशर जरूर वफाकी हुकूमत ने, पीडीएम की जमातों ने लिया है, जिसका असर हमें नजर आया कि पेट्रोल की कीमतें कम की गई कल रात को और अब अवाम को रिलीफ देने की कोशिश की जा रही है। तो ये रिलीफ अवाम को देने के लिए प्रेशर है या इलेक्शन में जाने की तैयारी है? इस पर भी सवाल उठाएंगे। मेरे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनका मैं आपसे तारुफ करवाऊं। हमें ज्वाइन किया है नसीम सदीकी साहब ने, सीनियर सहाफी हैं, एंकर पर्सन है, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब ने, डिफेंस एंड पॉलिटिकल एनालिस्ट है। हमारा साथ देंगे प्रोग्राम में नजम वली साहब, सीनियर सहाफी और एंकर पर्सन है। आप तमाम मेहमानों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूंगी। सबसे पहले प्रोग्राम का आगाज नसीम सदीकी साहब आपसे करती हूँ। इस वक्त सियासी बहरान था, हम पिछले वीक में हमें यह लग रहा था कि शायद मुज़ाकरात की बात चल निकली है, इमरान खान भी कह रहे हैं कि मुज़ाकरात के जरिए बातचीत हो जाए, पीडीएम ने भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इंदिया दिया था, लेकिन उस तरफ बात निकली नहीं है, उसका कोई हल निकला नहीं है। तो अब यही होगा कि असेंबलियां तहलील होंगी। आपको भी यही है? ये सब कुछ क्यों हुआ? मुज़ाकरात सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही था कि फिलर के तौर पर कह रहे थे कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, असल में उसका कोई मकसद नहीं था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलिया, बहुत शुक्रिया। आलिया, जब से मैंने होश संभाला तो मैंने तो पॉलिटिकल टर्मोइल ही देखा है पाकिस्तान में। जब सिर्फ पीटीवी था तो 9 बजे के खबरनामा शुरू ही इस तरह होता था कि पाकिस्तान इस वक्त नाजुक दौर से गुजर रहा है और शायद आज तक नाजुक दौर से गुजर रहा है। प्राइवेट सेक्टर अगर आप देखें तो उसमें बहुत तरक्की हुई है, लेकिन जहाँ पे सियासतदानों की जिम्मेदारियाँ आती हैं वहाँ मैंने पाकिस्तान को डाउन द ड्रेन जाते हुए देखा है। आपने 90 की दिहाई में देखा कि किस तरह पॉलिटिकल पार्टीज़ ने आपस में धींगा मुश्ती की, एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी की, एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते थे। उसका नतीजा क्या निकला कि 1999 में 12 अक्टूबर को मार्शल लॉ लगा। फिर वो मार्शल लॉ रहा 2008 तक, मतलब पॉलिटिकल गवर्नमेंट उसमें आ तो गई थी, लेकिन क्योंकि मुशर्रफ साहब मौजूद थे तो मार्शल लॉ के साए मौजूद थे। लेकिन वो दौर फिर भी लोगों ने बड़े अच्छी तरह गुजारा, उसमें कारोबारी तौर पे पाकिस्तान ने तरक्की की, काफ़ी बेहतरी आई। फिर जब 2008 में पीपल्स पार्टी की जमहूरी गवर्नमेंट आती है, उसके बाद आपने देखा कि मुल्क जो है वो अंधेरों में जाता चला गया। बिजली की ये सूरत हाल थी कि 1 घंटा आती थी, 1 घंटा नहीं आती थी। फिर 2013 में जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत आती है, उसको कहा गया कि ये आरओस का इलेक्शन था। उस वक्त भी इलेक्शंस में धांधली का इल्ज़ाम लगाया गया और उसके बाद अपना पीटीआई के चेयरमैन, उस वक्त के अपोजिशन लीडर इमरान खान साहब ने 2014 में धरना दिया और धरना हम आज के प्रोग्राम में जुडिशल कमीशन बना और उसने फिर कहा कि ये कोई इसमें धांधली नहीं हुई, ये बेज़ाब्तगियां हैं और क्लैरिकल मिस्टेक्स वगैरह। एक चीज का मैं शुरू में जिक्र करना चाहता था, लेकिन मैंने कहा कि बात के दौरान करूंगा कि फिर वो 16 दिसंबर का सानिया एपीएस हुआ, जिससे हम तमाम लोगों के जो है ना वो दिल कट के रह गए। हमने खून के आंसू रोए, हमारे बच्चे उसमें शहीद हुए। अल्लाह ताला उनको आज के तवसत से, आज 16 दिसंबर ही है, तो उन सब की मगफरत फरमाए और उनके वालदैन को सब्र अता फरमाए। उसके बाद धरना ख़त्म हो गया, धरना ख़त्म हो गया, लेकिन टर्मोइल चलता रहा। 2018 में इलेक्शन होते, 2018 के इलेक्शन को ये वाली गवर्नमेंट नहीं मानती, फिर ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ जाता है। तो पाकिस्तान के अंदर इस किस्म के एडवेंचरिज्म होते हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान को और पाकिस्तान की सियासत को बड़ा नुकसान पहुंचता है। अब आप जो आज बात कर रही हैं, देखें कि जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ, अमरीकी साइफर का जिक्र हुआ, लेकिन जो लोकल साजिश थी वो सबके सामने आया है। क्योंकि जिस तरह आपने अलाइस को एक जगह से हटा के दूसरों के साथ मिलाया, वो आज साबित होता जा रहा है। नसीम सिद्दीकी साहब, एक जगह पे अगर वफाक में भी अगर आपका ये वाला जो पॉइंट ऑफ व्यू अगर हम मान भी लें कि एक जगह से हटाकर उनको दूसरी जगह पे लगाया गया, तो पंजाब में भी मुन्नस इलाही ने तो एतराफ कर लिया है कि भाई हमें भी कहा गया था, तो हम इसलिए इमरान खान के साथ बिल्कुल पंजाब में आए हैं। यही बात मैं कह रहा हूँ ना कि हमें पाकिस्तान में एडवेंचरिज्म नहीं करने चाहिए। लेट द पॉलिटिकल पार्टीज
डिसाइड देयर फेट, They are not deciding, they are not deciding. लेकिन नहीं ना भी करे तो आप उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। दुनिया में मिड टर्म इलेक्शन होते हैं, आपने देखा कि बरतानिया में ब्रेक्जिट आने के बाद जिस तरह वहाँ पे वज़राए आज़म चेंज हुए, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया है, नए इलेक्शंस हुए, नए वज़ीर आज़म आए, एक आप सिस्टम को चलने दे। वहाँ के सिस्टम में ऋषि सुनक दाखिल हुआ पॉलिटिक्स में, आज देखें वो प्राइम मिनिस्टर बन गया हुआ है। सादिक खान वहाँ के सिस्टम में दाखिल हुए, आज वो मेयर हैं, 2 दफ़ा मेयर बन चुके हैं। तो पॉलिटिकल पार्टीज को लड़ने दें, मरेंगे, गिरेंगे, एक दूसरे का गिरेबान पकड़ेंगे, लेकिन फैसले उनको ही करने चाहिए। लेकिन वो फैसले तक पहुंचे नहीं है ना, यही सवाल है। फैसले तक उनको पहुंचना चाहिए। आजकल जो मामला चल रहे हैं, फिर भी किसी तरफ देखते हैं, किसकी तरफ देखते हैं? ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब आप बताएंगे कि किसकी तरफ देखते हैं? आज भी इमरान खान साहब किसी और तरफ ही देखते हैं कि शायद कोई इलेक्शन की तारीख ले दे, और इलेक्शन की तारीख नहीं आई है, इसलिए वो ये फैसला करने जा रहे हैं कि वो एक जलसे में असेंबलियां तहलील करने का ऐलान मुमकिना तौर पर हो सकता है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बहुत शुक्रिया। किसी की तरफ नहीं देखना चाहिए, चाहे पीडीएम हो इस वक्त, चाहे इमरान खान हो, वो खुद आपस में अगर बैठ के फैसला कर लें कि एक मिडिल सोल्यूशन निकाल लें, जो जिस पर प्रेसिडेंट साहब अभी मीडिएट कर रहे हैं, तो वो सबसे बेहतर है। और अवाम फैसला करे, जमहूरी अवाम फैसला करें कि वो किसको मुंतखब करना चाहते। जो भी गवर्नमेंट आए अगले इलेक्शन में, कोई भी पार्टी आए, obviously it will be acceptable, should be acceptable to everybody in Pakistan। अवाम फैसला करें और मैं और आप ना फैसला करें। हम घरों में बैठ के या बड़े बड़े महलात में बैठ के खुफिया तौर पे ये फैसला ना करें कि अब क्या करना है क्या नहीं करना। साजिशें नहीं होनी चाहिए। देखिए, अगर अप्रैल में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया, 1 मिनट के लिए मान लेते हैं कि वो एक जमहूरी अमल आना चाहिए, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस बाकी ममालिक में भी आता है, तो फिर ये अगर इमरान खान असेंबलियां तहलील करते हैं तो ये भी एक जमहूरी प्रोसेस है, ये भी एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, ये भी एक फिर ये मुतालबा ब्रिगेडियर साहब, फिर ये तो मुतालबा नहीं होना चाहिए ना, फिर सूबाई इलेक्शन होने चाहिए। अगर आप आइन और कानून की बात करते हैं तो फिर आप ये मोरालिटी ना लेकर जाएं कि भाई जैसे कि रवायती तौर पर होता है कि सूबाई और वफाकी इलेक्शन साथ साथ होते हैं, फिर आप इसकी बात ना करें ना। आइन के मुताबिक असेंबली तहलील हुई और उसी में इलेक्शन हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक है, कोई हर्ज नहीं। आज की जगह मैं एक थिंक टैंक में बैठा हुआ था, उन्होंने कहा जी क्या बात कर रहे हैं, इंडिया में तो हर महीने किसी स्टेट के इलेक्शन हो रहे होते हैं जी। ये नहीं है कि पूरे इंडिया के अंदर हर स्टेट में तमाम वो जो पता नहीं 30-40 स्टेट्स हैं वो एक ही दिन नहीं। और बात भी सही, हम तो सुनते रहते हैं आज इधर इलेक्शन है, उधर है, आज फलां स्टेट में इलेक्शन है। तो यस, अगर पाकिस्तान में जो रवायत, तो हम तो पहले 70 से ये देख रहे हैं कि नेशनल प्रोविंशियल असेंबली की इलेक्शन एक दिन है, लेकिन नहीं, अगर एक सूरत ऐसी बन गई है बिकॉज ऑफ द पॉलिटिकल क्राइसिस और उसमें ये हल आगे निकल सकता है, तो बिल्कुल व्हाई नॉट, आप प्रोविंशियल असेंबली की इलेक्शन करा लें जी, ठीक है, तहलील होने के 3 महीने बाद। और बेशक फेडरल गवर्नमेंट तो कभी नहीं चाहेगी, वो तो नहीं चाहेंगे कि नेशनल असेंबली की अपना के भी इलेक्शन हो। बिलावल साहब, जरदारी साहब कभी नहीं चाहेंगे कि सिंध में जो बहुत मेला लगा वो खत्म हो। लेकिन बात यह है कि अगर आपकी दोनों प्रोविंशियल असेंबली और सिंध के 35 एमपीएस जो है, 35-36 पीटीआई के, प्लस योर नेशनल असेंबली में बिल्कुल बुक के मुताबिक रेजिग्नेशन भी आ जाती है, तो मुझे बताएं कि फिर क्या जवाब रह जाता है, क्या क्रेडिबिलिटी रह जाती है इस पॉलिटिकल सिस्टम की। तो फिर जितना भी आप मुजाहमत करें। ब्रिगेडियर साहब, आपने बात की है कि सदर पाकिस्तान मुज़ाकरात कर रहे हैं, सदर पाकिस्तान सियासत कर रहे हैं, हालांकि ऐवान सदर का ये रोल ही नहीं है। तो हम तो वो काम करते हैं जो काम हमें नहीं करने चाहिए, जिनको करने चाहिए वो कर नहीं पाते, और जिनको और हम मिसालें देते हैं, जैसे कि अभी नसीम सिद्दीकी साहब ने मिसाल दी है कि बरतानिया की और मोरालिटी की बातें हम मोरालिटी की और बरतानिया की करते हैं कि वहां की रवायात की करते हैं। देखिए जी, अगर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान पिछले 3 महीने से एक मीडिएशन का प्रोसेस कर रहे हैं, बल्कि मैं हैरान हूं इतना लंबा क्यों हो गया। इसका मतलब ये कि कहीं दोनों साइड पे हठधर्मी है, दोनों साइड पे ईगोज इन्वॉल्व है, दोनों साइड पे जिद हो रही है और दोनों अपने अपने मफादात की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान का नहीं सोच रहे हैं। तो प्रेसिडेंट साहब इससे वो जबरदस्ती तो नहीं कर सकते ना। ब्रिगेडियर साहब, तीनों साइड के लिए, तीनों साइड पे लग रहा है कि तीनों साइड पे अलग का मसला चल रहा है। नहीं, तीसरी साइड कौन सी? तीसरी साइड को आप इक्वेशन से निकाल दें, वो बिल्कुल आप जनाब, शायद अभी आप फोन भी करेंगे किसी को, मैं भी फोन करूंगा तो वो फोन भी नहीं उठाएगा, तो अच्छी बात है। इफ देयर ए पॉलिटिकल गुड, let the politicians, let the political parties
decide the political future ठीक of है, the फिर country. अच्छी बात है। फिर सियासत हमारे जो सियासतदान है या जो पार्लियामेंटेरियन है उनसे हो ही नहीं सकती। नजम वली साहब, फिर हम इनसे तवक्को करना छोड़ दें कि ये पाकिस्तान में सियासत कर सकते हैं, कामयाब सियासत हो सकती है, जमहूरियत पार्लियामेंट में बैठकर हो सकती है? नहीं जी, मेरी तो सारी तवक्कुआत अपने सियासतदानों से ही हैं, अपनी फौज से ही हैं, अपने अवाम से ही हैं, अपने लोगों से ही हैं, अपने इदारों से ही हैं। मेरी तवक्कुआत कहीं बाहर से नहीं है। ना मैं अपने अवाम को तब्दील करके कोई और अवाम ला सकता हूँ, ना मैं कहीं और से सियासतदान ला सकता हूँ, ना मैं अपनी फौज को तब्दील कर सकता हूँ। हम सब ने ही बैठना है, सोचना है और आगे चलना है। जैसे फौज ने एक बहुत ही शानदार फैसला किया कि वो एपॉलिटिकल रहेगी, सियासत में हिस्सा नहीं लेगी, और मुझे उम्मीद है कि अगर ये फैसला बरकरार रहेगा और बाजवा साहब ने इस पर अमल नहीं किया, इसके बावजूद आगे चल के इस पर अमल होगा, तो हम आइंदा कोई 16 दिसंबर नहीं देखेंगे, जैसे आज हम 16 दिसंबर सकूत ढाका की भी बात करते हैं। दूसरी बात, हम बात कर रहे हैं असम्बलियों की तहलील के हवाले से। मेरी खान साहब से दरख्वास्त है कि आपने जब ऐलान कर दिया है तो एक बड़े लीडर की तरह उस पर कायम रहें। आप खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली भी तोड़ें, आप पंजाब की असम्बली भी तोड़ें, बल्कि आप पंजाब की असम्बली पहले तोड़ना चाहते हैं, आप जरूर पंजाब की असम्बली तोड़ें और इस हुकूमत को घर भेजें। उसके बाद मैं देखूंगा कि आप जिस बंकर में बैठे हुए हैं और जहां पर 600 एहलकार आपकी ड्यूटी पर लगे हुए हैं और आपको प्रोटेक्शन दे रहे हैं गिरफ्तारियों से बचने के लिए, फिर वो आपको प्रोटेक्शन कहाँ से मिलती है? फिर मैं देखूंगा कि आप ये असम्बली तोड़ें और उसके बाद मैं देखूंगा कि जब पंजाब का वजीर आला परवेज इलाही नहीं होगा और परवेज इलाही में और हमदा शहबाज में इत्तफाक राय नहीं होगा और इलेक्शन कमीशन पंजाब के निगरान वजीर आला का फैसला करेगा, और जब आप इलेक्शन में जाएंगे और वो 2018 भी नहीं होगा, आपको सारा जनूबी पंजाब उठा के आपकी गोद में नहीं डाला जाएगा, आपके लिए RTS बंद नहीं किया जाएगा, आपको आजाद अरकान अगवा करके नहीं दिए जाएंगे, तो मैं देखूंगा कि आप पंजाब की हुकूमत कैसे बनाते हैं। देखें, बड़ी सिंपल सी बात है, बड़ी सरल सी बात है। खान साहब कह रहे हैं कि मैं अपनी हुकूमत और अपनी असम्बली तोड़ूंगा। ये तो बिल्कुल मुझे वो लग रहा है कि भाई मैं अपने मुंह पे कुसून मारूंगा, मुक्का मारूंगा और तुम्हारे सारे दांत तोड़ दूंगा। यार कमाल करते हो, अपनी हुकूमत तोड़ोगे, अपनी असम्बली तोड़ोगे, मुद्दत से पहले तोड़ोगे। सब लोग जा जाके आपको समझा रहे हैं कि भाई ये घाटे का सौदा ना करो। प्रेसिडेंट अलवी आपको समझा रहे हैं, परवेज इलाही समझा रहे हैं। और मैं आपको बड़ी मजे की बात बताऊं कि अरकान असम्बली को प्रेशराइज किया जा रहा है कि आपने इमरान खान साहब इस वक्त बहुत पॉपुलर लीडर हैं, आपने उनके बयानिए की नफी नहीं करनी, आपने उनके इसके आगे अकल की बात नहीं करनी, वरना आपको टिकट नहीं दिया जाएगा। अगर आपने खान साहब के सामने उनको पक्का करके अंदर ले जाया जाता है कि आपने खान साहब की मुखालफत नहीं करनी, और वहां पर ये नहीं कहना कि खान साहब असम्बलियां अभी ना तोड़ें, आप इलेक्शन का इंतजार करें जो कि अगस्त में हुकूमत खत्म होगी, अक्टूबर में होंगे। तो ये सूरत बनी हुई है। नजम वली साहब, तो ये तो अनफॉर्चुनेटली हर पार्टी में ही है ना कि अगर आप अपनी लीडरशिप के अगेंस्ट कोई कुछ भी बोलते हैं, राय देते हैं, तो फिर उसके नताइज आपको भुगतना पड़ते हैं, टिकट्स भी नहीं मिलते। अच्छा, ब्रेक के बाद इसके ऊपर बात कर लेते हैं नजम वली साहब। यहाँ पे ब्रेक शामिल करेंगे, एक ब्रेक के बाद कीप वॉचिंग। वेलकम बैक नासरीन। हम बात कर रहे थे कि इस वक्त जो पॉलिटिकल क्राइसिस है, अनफॉर्चुनेटली इसका कोई मुज़ाकरात के ज़रिए कोई नतीजा नहीं निकल सका। अब इमरान खान साहब जो अपना फैसला कर चुके हैं, जो ऐलान कर चुके हैं पिंडी में, अब वो उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए एक लिबर्टी में शो करके वहाँ पर ये अनाउंसमेंट करने जा रहे हैं। ये तोक्को की जा रही है, ये लगता ये है कि ऐसा कुछ करेंगे, लेकिन इससे मुख्तलिफ भी कुछ हो सकता है। नजम वली साहब, आप अपनी बात कंप्लीट कर लें, फिर आगे बढ़ते हैं। देखें, इस वक्त जो अभी ब्रिगेडियर साहब ने भी बात की कि अगर पंजाब असम्बली तोड़ दी जाती है और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तोड़ दी जाती है और कौमी असम्बली के PTI के अरकान जो हैं वो अपने इस्तीफे दे देते हैं, सादुल सिंध असम्बली की बात की, तो उनके मुताबिक तो ये 62% जो है, अगर मेरे ख्याल में ये कोई 62% से कम ही बनते हैं, लेकिन मैं उन्हीं के साथ चला जाता हूँ कि 62% जो है 62% सीटें खाली हो जाएंगी। और इस पर दलील ये दी जा रही है कि अब ये पूरे एक तरह से पार्लियामेंट का, पूरे मुल्क की पार्लियामेंट का फैसला हो जाएगा कि अदम एतमाद हो जाएगा। मैं ना थोड़ा सा इसमें क्लियर करना चाह रहा हूँ कि आप अपने इरादो शुमार हमेशा की तरह
جو ہمارے دوست اس کو بیان کر رہے ہیں 62%، اس کو نہ کلیئر کر لیں، غلط بیانی نہ کریں. اس میں آپ دیکھیے پنجاب اسمبلی کو آپ 371 ارکان کی خواہش نہیں ہے کہ پنجاب اسمبلی توڑ دی جائے. پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کے 178 ارکان اور اس کے ساتھ کاف لیگ کے 10 ارکان، 188 ارکان کی یہ خواہش ہے کہ پنجاب اسمبلی برقرار رہے. پنجاب اسمبلی کی اکثریت یہ چاہتی ہے کہ پنجاب اسمبلی برقرار رہے، اسے نہ توڑا جائے. یہ 178 ارکان تو دوبارہ پرویز الہی کو ان کے لیڈر جو ہے دینے کی بات کر رہے ہیں جواز. اسی طرح خیبر پختونخوا اسمبلی کے بھی آپ 45 ارکان کو شامل کر لیں جو اپوزیشن کے پکے ارکان ہیں، جن کو بالکل بھی نہیں دبایا جا سکا، توڑا نہیں جا سکا، تو وہ بھی نہیں چاہتے. تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ 233 کے زیادہ ارکان ہیں جو ان کو اپنی تعداد میں شامل کیا جا رہا ہے، کیونکہ وزیر اعلیٰ کے پاس اختیار ہے یہ اسمبلی توڑنے کا، لہٰذا آپ اپنی اس پہ ڈال رہے ہیں. لہٰذا یہ ایسے نہیں ہے، یہ بالکل ایسی بات نہیں ہے. ارکان اسمبلی جو عمران خان صاحب سے مل رہے ہیں ان کی بھی بہت بڑی تعداد کی چاہتی ہے کہ اس وقت سسٹم کو چلنے دیا جائے، اس وقت مدت پوری کی جائے اور اس کے بعد الیکشن میں جایا جائے. تو اس وقت ارکان کی یہ بالکل جمہوری تعداد نہیں ہے اگر آپ اس پہ جائیں گے. اور دوسری بات جو میں پہلے کر رہا تھا اس کو میں مکمل کر لوں کہ خان صاحب چاہتے ہیں کہ اسمبلیاں توڑیں. خان صاحب اسمبلی توڑ کے دیکھیں ذرا، اس کے بعد ان کو آٹے ڈال کے بھاؤ کا پتہ لگ جائے گا، ان کو اپنی پاپولیرٹی کا پتہ چل جائے گا، کس بھاؤ بکتی ہے اور کس جگہ پہ ہے. جب وہ الیکشن کمپین میں جائیں گے اور نواز شریف ان کے مقابلے پر یہاں پر کمپین کر رہے ہوں گے، جب دونوں پہلوان اکھاڑے میں اتریں گے تو میدان تو تب لگے گا. اب تو اکیلے خان صاحب بھاگتے ہیں، کہتے ہیں میں جیت جاتا ہوں. جی ٹھیک ہے. اچھا یہ اس کے اوپر نسیم صدیقی صاحب برگیڈیئر صاحب کی بھی رائے شامل کرتے ہیں کہ آگے ظاہر ہے کہ یہ اسمبلیاں تحلیل ہوں گی تو آگے بھی ایک بہت بڑا میدان ہوگا، جو سیاسی میدان ہوگا، مقابلہ اصل میں وہاں پر ہونا ہے. اس مقابلے میں کون جیتتا ہے یہ فیصلہ عوام نے کرنا ہے. نسیم صدیقی صاحب کیا وجہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اگر یہ اعلان کر دیا تھا کہ وہ اسمبلیاں تحلیل کریں گے، مشاورت کریں گے، تو پھر لبرٹی میں ایک پاور شو کر کے وہاں پر اعلان میں اب یہ تاریخ دوں گا کہ اس دن اسمبلیاں تحلیل کرنے جا رہا ہوں، یعنی کہ یہ بھی ایک پولیٹیکل گیم ہی ہے کہ آپ پاور شو کریں عوام کا. یہ ظاہر ہے کہ ایک میڈیا جو ہے ان کی اٹینشن حاصل کریں. عالیہ دیکھیں جس طرح میں ایک چھوٹا سا تجزیہ کار ہوں، آپ لوگ بنا دیتے ہیں، ویسے تو میں چھوٹا سا ایک رپورٹر ہوں. میری مرضی ہے کہ میں جس قسم کا مرضی تجزیہ دوں. آپ نے کبھی پریشر نہیں ڈالا کہ آپ نے اس طرح بات کرنی ہے. نجم ولی صاحب ہو گئے، برگیڈیئر صاحب ہو گئے، سب اپنی بات کرتے ہیں اپنے ڈومین میں رہ کے. عمران خان اس پاکستان کا سب سے بڑا پولیٹیکل لیڈر ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ میں کوئی بائسڈ ہو کے بات کروں. قومی اسمبلی میں ان کی سیٹیں دیکھ لیں، پنجاب میں دیکھ لیں، خیبر پختونخوا میں دیکھ لیں، گلگت بلتستان کشمیر میں. تو بھائی وہ اس کی سیاسی گیم ہے، وہ جو مرضی ڈیسیجن لے، جو مرضی بات کرے، وہ اس کا پریروگیٹو ہے. اس کی وجہ سے تو ہمارے پروگرام چلتے ہیں، ہماری دال روٹی چلتی ہے. کبھی نواز شریف کے نام سے پروگرام شروع ہوا ہے، کتنی دفعہ ذکر ہوتا ہے عمران خان عمران خان عمران خان. جو مرضی چلے واپس، نہیں بھاگا ہوا نا، بھاگا ہوا آ جائے، کس نے روکا ہے؟ اب تو بھائی کی حکومت ہے نا. ابھی نجم ولی صاحب میرے بڑے پیارے بھائی ہیں، انہوں نے کہا جی میدان میں تو مقابلہ آنے دیں. تو مقابلے سے بھاگا ہوا کون ہے بھائی؟ جدھر مشکل وقت آتا ہے ملک چھوڑ کے فرار ہو جاتا ہے وہاں پہ، اور اس کے بعد ابھی تک بھائی کی حکومت ہے واپس آنے پہ تیار نہیں ہے. تو بات یہ عمران خان میدان میں کھڑا ہے، وہ کرپٹ ہے، وہ کسی کو پسند ہے، وہ کسی کو نہیں پسند ہے، وہ عوام میں تو موجود ہے، وہ زخمی ہوتا ہے، عوام میں رہتا ہے، وہ علاج کرواتا ہے، وہ پاکستان میں کرواتا ہے، وہ کوئی اپنے بچوں کو ملنے بھاگا بھاگا لندن نہیں جاتا. تو یہ بات ابھی یہاں پہ ایک بڑی کنٹروورسی والی 2-3 باتیں ہوئی ہیں، میں اس میں اپنا جو ہے انپٹ دینا چاہوں گا. کہ بات یہ ہے کہ جب ضمنی الیکشن ہوتا ہے تو آپ نے دیکھی ہے عمران خان کی پاپولیرٹی. میں بھی لاہور کا رہنے والا ہوں، میں نے پیپلز پارٹی کا دور، مسلم لیگ نون کا دور، میں نے لاہوریوں کو چینج ہوتے دیکھا ہے. اور پھر بڑی مزے کی بات جب وہ 15 سیٹیں. لیکن نسیم صدیقی صاحب ابھی بلاول بھٹو صاحب نے آپ نیو یارک میں جو پریس کانفرنس کی ہے انہوں نے کہا ہے کہ 10 سیٹیں آپ لاہور سے اٹھ کے سیدھی نیو یارک پہنچ گئی. بلاول صاحب وہاں پہ ہے نا، انہوں نے کہا 10 سیٹیں پہ الیکشن ہوا ہے، وہ پی ٹی آئی کی تھی، اس میں سے 3 لوز کر گئے. تشویش پی ٹی آئی کو ہونی چاہیے. ہاں بالکل ٹھیک، بہت اچھی بات، بالکل. یعنی کہ یہ پی ٹی آئی کی تھی، اس کا مطلب ہے کہ 2018 کا الیکشن صحیح ہوا تھا، آر ٹی ایس نہیں بیٹھا تھا، ان کو سیٹیں نہیں دی گئی تھی. آپ نے ایک بیانیے پہ
कायम रहे ना कि आरटीएस बैठ गया तो इसका मतलब कि जाली आपकी सीटें थी, जब आप जीत जाते हैं तो आप कहते हैं वो तो सीटें ही आपकी थी। ये दो बयानी है, एक दो सीटें बीच में अगर वो ले गए हैं तो बिल्कुल तशवीश होनी चाहिए पीटीआई को। दूसरी बात होती है कि इमरान खान पॉपुलर नहीं है। आपने देख लिया कि जिस तरह ज़मीनी इंतखाबात में उन्होंने वोट लिए, जो उनकी पॉपुलैरिटी जा रही है। अगर किसी को यकीन नहीं है तो ग्राउंड रियलिटी जाके देख ले। मैं तो जाता हूँ, मैं तो ग्राउंड रियलिटी देखता हूँ, लोगों से पूछता हूँ, लोगों के इंटरव्यू करता हूँ और ईमानदारी के साथ करता हूँ। उधर नजर आ रहा है कि इमरान खान इमरान खान इमरान खान। तो बात ये किसी ना किसी कंसेंसस पे बैठना होगा। इमरान खान जिस बात का ऐलान करता है वो गलत है, उसके धरने और लॉन्ग मार्च हराम है। और जो बाकी पीडीएम धरने देती रही, जो बिलावल महंगाई पे लॉन्ग मार्च करते रहे, वो सब हलाल है। तो इमरान खान साहब तो इस्लामाबाद ही नहीं पहुंच सके, वो तो गए ही नहीं वहां पे, उन्होंने ना कोई धरना दिया। उन्होंने इस्लामाबाद का नहीं कहा था, उन्होंने पिंडी में जमा होने का कहा था और उन्होंने वहां पे जाके स्ट्रेटजी चेंज की। जब अपना कोई खिलाड़ी रिटायर्ड हर्ट होता है, कितना भी अच्छा खिलाड़ी है, उसको मैदान से बाहर जाना पड़ता है, मजबूरन जाना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे तो आप देखें कि रिटायर्ड होने के बावजूद इस वक्त इमरान खान छाए हुए। और मुझे याद आ जाता है कि एक दफ़ा कलकत्ता में सलीम मलिक साहब जो है, उनके बाजू जख्मी हो गया था और उनके बाजू पे प्लस्तर चढ़ गया था। लेकिन उन्होंने एक पूरा सुन ले जरा, ये सुन ले बात। उन्होंने एक हाथ से बैटिंग करके जो कपिल देव और इंडियन टीम का हाल किया था ना, वो सारी दुनिया को याद है। तो बात मैदान ही होता है, वो क्रिकेट का हो, वो हॉकी का हो, वो फुटबॉल का हो, वो सियासत का हो। हर किसी ने अपनी चाल चलनी होती है। इमरान खान साहब जो चाल चल रहे हैं वो अपनी चालें चल रहे हैं। सियासी चाल से अगर किसी को इख्तलाफ है, बड़ा एतराज़ किया जा रहा है जी कि असेंबलियाँ क्यों तोड़ दी जाएंगी, क्यों ये कोई गैर कानूनी काम है। दुनिया में असेंबलियाँ टूटती है, भारत में असेंबली टूटती है, मलेशिया में असेंबली टूटती है, चीज़ें ख़त्म होती हैं जब पाकिस्तान की मईशत नीचे जा रही है। अब ये किसी को नहीं नज़र आ रहा। वो नहीं कहते आंखों में मोतिया उतर आया। पहले 10 रुपये पेट्रोल अगर बढ़ जाता था तो हमारे तजिया निगार जो है वो आसमान कलाबे मिला देते थे। अब महंगाई हो रही है, कोई बयान नहीं आ रहा, डॉलर नहीं मिल रहा, एक्सपोर्ट्स नहीं हो रही, एलसीज नहीं खुल रही, इतनी तबाही मच रही है। लेकिन हमारे कानों में जो है ना, हमने रुई ठोसी हुई है और हम जनाब हुकूमत के जो है ना वो राग अपने अवाम को इस वक्त रिलीफ देने की कोशिश तो की है। जो उन्होंने 10 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान किया, वो कह रहे हैं कि अभी क्योंकि डॉलर की जो हमें किस्त देनी है, इस वजह से ये सारा बहरान है। जब हम किस्त दे देंगे उसके बाद ये भी जो डॉलर का भी है ये भी हल हो जाएगा। ब्रिगेडियर साहब, आप ये बताइएगा कि क्या लग रहा है इस वक्त जो चैलेंजेस इस वक्त इमरान खान साहब खुलकर अकेले ही सियासत कर रहे हैं, जब वो असेंबलियों से बाहर आ जाएंगे, सूबाई असेंबलियों से, तो फिर मैदान जो है वो 1-on-1 होगा, फिर उनके सामने भी खड़े होंगे। फिर वो क्या आपको लगता है कि जिस किस्म के उनके ऊपर केसेस आ रहे हैं, तोशा खाना से देखें, हर रोज कभी घड़ी है, कभी अंगूठी है, कभी हार है, तो सब कुछ आ रहा है, तो ये बहुत सारे केसेस हैं। अब तो देखें अदालत ने भी उनका केस एक्सेप्ट कर लिया, अब वहां पर भी आगे उनको तारीखें भी भुगतनी होंगी, अदालतों में भी जाना होगा। तो कितना मुश्किल होगा केसों का सामना भी करना, सियासी मैदान में भी मुकाबला करना। देखिए जी, पहले मैं नजम वली भाई ने जो बात की थी वो बिल्कुल उनकी बात सही है कि पंजाब के अंदर भी वो इतने 180 इस फिगर है अपना ऑपोजिशन का, एपी में भी वगैरह। लेकिन जमहूरी प्रोसेस में, जमहूरियत में गवर्नमेंट और ऑपोजिशन मेंबर्स के दरमियान एक सीट का भी फर्क हो, इट इज द मेजॉरिटी व्हिच मैटर्स। द मेजॉरिटी डिसाइड के असेंबली तहलील होगी, जितने ऑपोजिशन के लोग हो, नंबर एक। और उन्होंने भी वो दाल भाव की रेट की बात की, तो मुझे एकदम याद आ गया कि इस वक्त ये पाकिस्तान की तारीख में पहले बढ़ता हुआ है कि तकरीबन जो खबरें मैं मीडिया में सुन रहा हूँ, 1000 कंटेनर तकरीबन आपका कराची में कितने दिनों से फंसा हुआ, उसमें 400 कंटेनर में दालों के भी हैं। आपके पास पैसे नहीं है, एफसी नहीं है, फलां नहीं है, ये नहीं है, और आलू प्याज वो तमाम कंटेनर आप फंसे हुए हैं। ये तो मुल्क के हालात हैं। तीसरी बात, आपने जो तोशा खाने की, देखिए मेरा ख्याल है इमरान खान शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर ऑल टाइप ऑफ कॉन्सिक्वेंसेज, चाहे वो पॉलिटिकल हो, चाहे वो बिल्कुल उनकी सिक्योरिटी को मैं समझता हूँ अभी भी थ्रेट है, तो वो तो उनको देखना पड़ेगा। लेकिन एक चीज ये जो आपने जो भी तोशा खाने की बात की है, मैं ये देख रहा हूँ कि लग ये रहा है कि हुकूमत जो है वो, या चले पीडीएम में कहता हूँ, वो इस वक्त डेस्परेट है कि अगर नवाज शरीफ साहब जो है उनको डिस्क्वालीफाई किया गया और जनाब वो इतना उन पे शोर मचा और जो सारा ये जो नारे लगाए इमरान खान ने पिछले 4 साल, और अवाम ने उनका जीना हराम कर दिया पूरी दुनिया में उस खानदान का, तो इमरान खान को भी ऐसा लेवल लगना चाहिए ताकि एक लेवल प्लेइंग हो जाए। दुनिया को हम कहें देखो जी
ये भी तो है ना, ये तो अब सादिक अमीन नहीं रहे, तो मेरा ख्याल एक डेस्परेट एफर्ट चल रहा है कि कोई हमें कॉमा फुल स्टॉप मिल जाए तो इमरान खान को डिस्क्वालीफाई किया जाए। लेकिन अब जो मैं बात कर रहा हूँ, देखें, मैं एज अ पाकिस्तानी, अब आप मेरे सामने करप्शन की कोई आप बात नहीं करेंगे, पाकिस्तान के अवाम ने अब ये हमारा एतमाद, ये ऑडियो, ये वीडियो, ये केसेस से उठ गया है। क्योंकि अगर पिछले 3-4 साल अदलिया ने, मौजूद अदलिया ने, जिनको कहा जाता था ये एहतसाब के दायरे, ये ओपन एंड शट केसेस है, 16 अरब का फलां केस, 8 अरब का वो नैप वाला केस, फलां, ये मैं तमाम फेक अकाउंट केस, अरबों रुपए के ओमनी ग्रुप के केसेस, अब वो हो गए सारे मल्टीप्लाई बाय 0। और भाई ये करप्शन की ट्रक की बत्ती के पीछे हमें लगाया जा रहा है। ये तोशा खाना के जितने भी केसेस आ जाए, और भाई ANF वाला जो केस था ड्रग वाला, 3 साल तो उसने पर्दे जुर्म नहीं आयद हो सका, और कह रहे थे जी ओपन एंड शट केस, ये तो जनाब मसला ही कोई नहीं है, ये तो 1 घंटे की मार है। हमारा ये किसने कहा था ब्रिगेडियर साहब, किसने कहा था? शहरयार अफरीदी ने कहा था, PTI के वो वजीर थे। हाँ, तो गलत बात है ना, गलत बात है। तो साबित तो वो कर नहीं सके, जिम्मेदारी तो उनके ऊपर आयद होती है। अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो है, देखें हो क्या रहा है पाकिस्तान में, जो गवर्नमेंट आती है वो केसेस बनाती है, और उसके बाद जब वो गवर्नमेंट, दूसरी गवर्नमेंट पावर में आती है, केसेस मल्टीप्लाई बाय 0, और बंद कर दे भाई इस नैब को, बंद कर दे एंटी करप्शन के दारों को, मत हमें ट्रक की करप्शन की, हमें वो आप हमारे सामने वो ब्रिगेडियर साहब, ये ट्रक की बत्ती के पीछे हमें इमरान खान साहब ने भी लगाया था। वो ये कहते थे कि वो एहतसाब करेंगे, उसके बाद उन्होंने ये कहा कि जी नैब तो मेरे कंट्रोल में ही नहीं थी, और ये केसेस तो मैंने बनाए ही नहीं थे, ये तो एस्टेब्लिशमेंट सारे हैंडल करती थी, नैब को एस्टेब्लिशमेंट हैंडल करती थी, सब काम, ये केसेस जितने भी थे, नवाज शरीफ, किसी के ऊपर भी, शहबाज शरीफ, सब एस्टेब्लिशमेंट ने बनाए थे। तो मुझे बताएं कि ट्रक की बत्ती के पीछे तो उन्होंने भी लगाया था। जिसने भी बनाए थे, ये पाकिस्तान में एहतसाब का जो सिस्टम है कलैप्स करके खत्म हो गया है। और मैं आपको बता दूं, अगर आज इमरान, यानी कि आप कह रहे हैं कि इमरान खान का तोशा खाना, ये गड़ियां, ये तोहफे सब भूल जाएं, हम इसके ऊपर बात ना करें। मैं आपको जवाब में देता हूँ। जी, होना क्या है, जितने मर्जी आप इमरान खान इनके मिनिस्टरों के ऊपर केसेस बना दें, जब ये अगले साल, अगर लेट अस अज्यूम ये अगर पावर में आ जाते हैं, सब ये केसेस मल्टीप्लाई बाय 0 हो जाएंगे। तो मुझे बताएं, हम तो बेवकूफ है पाकिस्तान के वहां तो समझते हैं यार बड़े के। आज मैं देख रहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस, वो जनाब, हम ये ब्रेसलेट कफलिंग इस चक्कर से नहीं निकल रहे हैं, इस चक्कर से हम नहीं निकल रहे हैं। और जो पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान के मसाइल है गंभीर, दहशतगर्दी, उसके बाद ये महंगाई, और 2 फाइनेंस मिनिस्टर, इस गवर्नमेंट का हम किसको माने भाई, किसकी बात माने? एक वो कह रहे हैं कि जनाब दिवालिया हो गया, एक कह रहा नहीं होने देंगे। हम तो कंफ्यूज हो गए, वी कंफ्यूज द पीपल ऑफ पाकिस्तान कि हम किसकी बात माने, लिहाजा हम किसी की बात नहीं मानते, और अल्लाह से दुआ करते हैं कि आप पाकिस्तान को बचा लो, यही हो सकता। नहीं तो फिर दुआओं के ऊपर मुल्क तो नहीं चलेगा ना। जाहिर है कि इस सिस्टम को दुरुस्त भी करना है, बचाना भी है, किसी तरफ लेकर भी जाना है। जो ब्रेक शामिल कर लें हमारे साथ ये अल्लाह तवक्कल ही पाकिस्तान, ये अल्लाह चला रहा है। ये वो जो बुजुर्गाने दी थे इस इलाके के, सब कॉन्टिनेंट के, ये वो शुहदा बाय दी थाउजेंड्स इस मुल्क के, मैं समझता हूँ उनकी कुर्बानियों की वजह से, उनकी दुआओं की वजह से आज मैं और आप जो है अभी भी हम बैठे हुए हैं। ये बहसीयत मुसलमान हमारा ये अकीदा तो हो सकता है, लेकिन जाहिर है कि अल्लाह ताला में कोई इख्तियारात दिए हैं, तो हमने भी तो कुछ करना है। इस पर बात करते हैं एक ब्रेक के बाद। की पहुंचेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। नजम वली साहब, ये सब कुछ हम अल्लाह के ऊपर डाल दें, दुआएं भी कर लें कि मुल्क ठीक हो जाए, ना हम PDM से कुछ पूछें, ना हम इमरान खान से पूछें कि ये तोशाखाना केसेस क्या हैं, सब भूल जाएं, सबके ऊपर मट्टी पाओ। देखें जी, यही लोग जो हमें करप्शन का भाषण दिया करते थे, आज करप्शन उनके लिए ट्रक की बत्ती हो गई है, और आज हम रेटोरिक बातें कर रहे हैं जी अल्लाह के सहारे मुल्क चलता है। अल्लाह ताला ने फरमाया वान लैसा लिल इंसान इल्ला मा सा, कि अल्लाह ताला इंसान को वही देता है जिसके लिए वो सही करता है, उसके लिए जिसके लिए वो कोशिश करता है। अजीबो गरीब बातें कर रहे हैं मेरे भाई, मेरे दोस्त। आज इमरान खान की नाजायज बेटी का केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लग गया है, तो आज करप्शन ट्रक की बत्ती हो गई है।
اور ان سے بات کریں تو کہتے ہیں وہ اس کا ذاتی معاملہ ہے، آپ بات ہی کیوں کرتے ہیں. آپ ہم ان سے کہیں کہ بھائی وہ توشہ خانہ لوٹ کر کھا گیا ہے، اور ابھی وہ گھڑی کے بعد ابھی 6 ارب روپے کے زیورات وہ صاحب جو تھے ثاقب نثار کے صادق اور امین صاحب 1.5 کروڑ میں بیچ کے کھا گئے، وہ بشرا بی بی اور وہ سارے لوگ. اور یہ کہتے ہیں جی ٹرک کی بتی کے پیچھے آپ اس کی بات نہ کریں، صرف آپ کو توشہ خانہ ملا ہے، گھڑی ملی ہے. ہم کہتے ہیں بھائی وہ فارن فنڈنگ کے نام پر لوٹ مار کر کے چلا گیا، ساری اس نے ناجائز اور حرام فنڈنگ لی ہے، ملک کے دشمنوں سے لی ہے. کہتے ہیں آپ کو صرف وہی ملا ہے. ہم اس سے کہتے ہیں بھائی وہ ملک ریاض سے 500 ارب روپے کی قادر یونیورسٹی والی زمین لے کے کھا گیا ہے، یہ کہتے ہیں آپ کو وہی ملا ہے. ہم اس دیکھیں، مجھے بتائیں میں کہاں کہاں سے آپ کو بتاؤں کہ کہاں کہاں پہ ڈاکہ مارا گیا ہے ان 4 سالوں کے دوران. اور واپس میں کرنٹ افیئرس پہ آتا ہوں. جو پہلے ایک جو بات ہو رہی تھی کہ جی نواز شریف بھاگ جاتا ہے، اور بھائی تم ایک باپ کے سامنے اس کی بیٹی کو گرفتار کرتے ہو، تم عورتوں کو نہیں چھوڑتے، تم شہباز شریف کی فیملی کی عورتوں کو عدالتوں میں چڑھا دیتے ہو. عمران خان کو تو ابھی کسی نے ہاتھ نہیں لگایا، اس کو تو ایک دن جیل میں نہیں رہنا پڑا. دیکھوں گا وہ رہتا کیسے ہے، کتنے دن رہتا ہے وہ جیل کے اندر، اور وہ بھاگتا ہے یا نہیں بھاگتا، کتنا وہ بہادر ہے وہ سب کو پتا ہے جتنا وہ بہادر ہے. اور دوسری بات آگے آ جائیں، یہ جنگ ہے اعصاب کی. اس وقت ساری کی ساری جنگ جو ہے اعصاب پہ لڑی جا رہی ہے. یہی میرے دوست تھے میرے پروگرام میں پہلے، یہ مجھے بتا رہے تھے، میری مخالفت کر رہے تھے، ٹکا کے کر رہے تھے. ان کا حق ہے، کرنی چاہیے، ان کو اپنی رائے دینے کا حق ہے. یہ کہہ رہے تھے کہ لانگ مارچ سے کوئی انقلاب برپا ہونے جا رہا ہے، اور پتہ نہیں وہاں پہ کون سا انقلاب فرانس اور پتہ نہیں کون کون سے انقلاب برپا ہونے جا رہے ہیں. کیا ہوا؟ وہ ایک چوہا نکلا نہیں اندر سے، اور وہ مرا ہوا چوہا نہیں نکلا اس انقلاب کے اندر سے، پنڈی میں جا کے ٹھوس ہو گئے. اسلام آباد جانے کی یہ صاحب جرت نہیں کر سکے. رانا ثناء اللہ کی چند دھمکیوں کے آگے ایسے لمبے پڑے کہ وہاں سے بھاگتے ہوئے نظر نہیں آئے، اور باتیں کرتے ہیں یہ بہادری کی اور انقلاب کی. اب آپ سنیں، اعصاب کی جنگ ہے نا یہ. تو ایک تو اعصاب کی جنگ حکومت جیتی ہے اس وقت لانگ مارچ کے ٹھوس ہونے سے، ٹکے گا اس کا امپیکٹ نہیں آیا. اور اس کے بعد اگلی اعصاب کی جنگ انہوں نے لڑی تھی آرمی چیف کی تقرری کے اوپر. مجھے آپ کو یاد ہے، آپ کو اس پروگرام میں یہ سارے کیا کہہ رہے تھے؟ آرمی چیف کی تقرری کے اوپر عمران خان نے کہا تھا میں کھیلوں گا، میں بتاؤں گا، میں اور صدر کھیلیں گے. اس کے بعد ایسے لمبے لیٹے کہ تاریخ میں کوئی کیا لمبا لیٹا ہوگا. یہ صاحب لڑیں گے، یہ صاحب اسمبلیاں توڑیں گے. میں تو پھر کہہ رہا ہوں کہ توڑو اسمبلی، آؤ میدان میں، لگ پتہ جائے گا. تم تو یہاں پہ پنجاب کا نگران وزیر اعلیٰ نہیں برداشت کر سکو گے، اور اگر ایک مرتبہ یہاں سے تمہارے گھر کے آگے سے غلام محمود ڈوگر کی لگائی ہوئی پولیس ہٹ گئی تو پھر لگ پتہ جائے گا کہ تم رہتے کس پہ ہو. تم اب آج تک آپ بنی گالا تو دوبارہ جا نہیں سکے. جس دن سے آپ پنجاب میں آتے کتنے دن کے لیے تھے؟ ایک دن کے لیے. ایک دن کا دورہ ہوتا تھا آپ کو اس پنجاب کا، جو جس نے آپ کو سیاست دی، کرکٹ دی. اس زمان پارک میں کہاں آتے تھے آپ؟ آج آپ یہاں سے نکلتے نہیں ہیں. یہ تو آپ نے بنکر بنایا ہوا ہے. اور چودھری پرویز الہی نے بالکل ٹھیک کہا عمران خان کو. نجم علی صاحب میں پرویز الہی کے بارے میں ہی بات کرنا چاہ رہی تھی، پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کیا ایٹ دی اینڈ یہ تو نہیں ہوگا کہ جو پرویز الہی صاحب ہے یہ کوئی سیٹ بیک دے سکتے ہیں عمران خان صاحب کو؟ دیکھیں، پرویز الہی اپنے بیٹے کے ہاتھوں مجبور ہیں، مونس الہی اور اپنی فیملی کے ہاتھ سے مجبور ہیں. پرویز الہی بہت زیرک سیاستدان ہے، وہ دانشمند سیاستدان ہے. وہ موقع اور حالات کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. انہوں نے پہلے بھی اس طرح ایکسپوز کیا، اور انہوں نے کیا کمال ایکسپوز کیا. انہوں نے کہ ہم آئے کس سے، اس نے کہا عمران خان صاحب ہم آئے اس وجہ سے تھے، آپ ایسے ہی نہ سمجھے کہ ہم بھی آپ کے ساتھ آ کے بیٹھے ہوئے تھے. ہونا یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی جو ہے اس وقت وہ سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا ووٹ بینک ہے. ہمیں جائیں گے اگر پی ایم ایل این کے ساتھ تو ہمیں شاید اس طرح سیٹیں، ہمیں وہ مقام نہ مل سکے. ویسے بھی مونس کی جو ہے حمزہ سے لگتی بہت زیادہ ہے، تو مونس اور حمزہ جو ہے اکٹھے نہیں رہ سکتے. ان کی آپس میں ایک پرسنالٹی کلیش کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں، تو اس کی وجہ سے ہیں. اور باقی جو کچھ وہ کر رہے ہیں، عمران خان صاحب الٹے ہو گئے تھے، پرویز الہی سے ایف آئی آر تو کروا نہیں سکے تھے اپنی. تو پرویز الہی صاحب نے وہی کرنا ہے جو ان کا دل کرے گا، جو ان کے مفاد میں ہوگا. اور میرا خیال ہے کہ پرویز الہی صاحب چاہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ اسمبلی تحلیل نہ ہو، یہ اسمبلی رہے، لیکن اس کے باوجود بھی اپنی سیاست کو بچانے کے لیے شاید وہ پی ٹی آئی کی اور عمران خان کی بات مان لیں. نسیم صدیقی صاحب، آپ کو بھی یہی لگ رہا ہے کہ چودھری پرویز الہی وہی فیصلہ کریں گے جو عمران خان کا فیصلہ ہوگا، چاہے وہ چاہتے ہیں کہ اسمبلی نہ ٹوٹے؟ وہ ہمارے دوستوں کو جو ہے نا وہ میرے خیال سے سن رہے میں کوئی
نہ کوئی پرابلم ہوتی ہے. بہت بہت ڈسکس ہو رہا ہے کہ پرویز الہی یہ نہیں کریں گے. جب اہم تعیناتی تھی یہی بات ہو رہی تھی کہ صدر مملکت اس پہ سائن نہیں کریں گے, عمران خان یہ کر دے گا. خوب چورن جھوٹ کا بیچا گیا وہاں پہ نا. ابھی پرویز الہی اپنے منہ سے کہہ رہا ہے کہ جو عمران خان کہے گا میں اسمبلی توڑ دوں گا. گو کہ میرا مشورہ نہیں ہے, فلاں چیز نہیں, لیکن میں توڑ دوں گا. تو اس میں دو رائے والی کوئی بات ہے؟ مونس الہی نے بار بار کہا کہ امانت ہے, ہم اس کو توڑ دیں گے. تو بھئی جب وہ کہیں گے وہ توڑ دیں گے. لوگ اپنا چورن جتنا مرضی بیچتے رہے کہ اس کی بیٹی کے سامنے گرفتار کیا گیا تھا. میرے مطلب پاکستان میں کوئی اور بیٹیاں نہیں ہیں. جیلوں میں جا کے دیکھیں پاکستان کی بیٹیوں کے ساتھ کیا اشر ہو رہا ہے, حوالات میں کیا اشر ہو رہا ہے. ذرا سی بات ہوتی ہے بچوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں. ابھی جو سندھ ہائی کورٹ کے یہاں پر چوریوں پر گرفتار بھی ہوتے ہیں, ہاں سر سنیں بات سنیں, میں آپ کی بات میں نہیں بولا, پلیز تسلی کے ساتھ سنیں, تسلی کے ساتھ سنیں. نجم ولی صاحب سنیں بات ذرا. نجم ولی صاحب اپنے وقت پہ بولیے گا, آپ اپنے وقت پہ بولیں, میں آپ کی بات کے بیچ میں نہیں بولا. چھوڑیں نا, آپ کے بیچ میں نہیں بولا نہیں بالکل نامناسب ہے. میں تو کسی کو بھی اجازت نہیں دے رہی ہوں, لیکن آپ دیکھیں میں نے تو آپ کو بولا ہی نہیں نا, میں تو آپ کے بیچ میں بولا ہی نہیں. ہم ویسٹ آف ٹائم کہہ رہے ہیں, ہم بات میں جواب دے رہا ہوں. سننے جو ابھی آپ نے دیکھا کہ سندھ ہائی کورٹ کے جج, اپنا ہائی کورٹ کے جج نے یہ بولا کہ پولیس ناجائز طور پہ اشتہاریوں کے گھر جاتی ہے اور ان کی فیملیز کو تنگ کرتی ہے. تو بیلنس یہ ہونا چاہیے کہ کسی کو بھی نہ تنگ کیا جائے. ہونا چاہیے, رول آف لا ہونا چاہیے. میں تو بیلنس چھوڑ دیں. اب یہ بیلنس کی بھی یہی بات ہے کہ ہم بیلنس کا مطلب رول آف لا ہے نا, دوسرے کو پھانسی کا پھندا رول آف لا ہے نا, رول آف لا بیلنس ہے نا کہ آپ تمام کے ساتھ برابری کا سلوک کریں. بیلنس کا یہ مطلب ہوا کہ برابری کا سلوک کریں. تو جب یہ برابری کا سلوک نہیں ہوتا اور عوام کے ساتھ جو وعدے کیے جاتے ہیں پورے نہیں کیے جاتے تو عوام کا ریئیکشن آتا ہے اس کے بیچ میں. برگیڈیئر صاحب, یہ اب آپ ہی کچھ کہہ دیں کیونکہ کلوزنگ کا ٹائم ہے تھوڑا سا. یہاں پہ ظاہر ہے کہ ایک میں کہنا چاہتا ہوں کہ ٹھیک ہے جو مرضی آپ کیسز کریں فلاں ہے, ٹھیک ہے, کوئی کسی کو روک نہیں سکتا. لیکن یہ بہت میں نے اپنے کانوں کو اس لیے ہاتھ لگایا تھا کہ اس طرح کا ذاتی کیس بنا کے جس پہ 5-6 مرتبہ پہلے ہائی کورٹ جو ہے وہ فیصلہ دے چکے ہیں, انہوں نے اس کو انٹرٹین نہیں کیا ہے, اس کو دوبارہ لے کے آنا صرف اس لیے کہ عمران خان پہ پریشر ڈالا جائے, جو بھی کیا جائے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ دس از کنڈیمیبل, یہ بات غلط ہے. آپ جو بڑی باقی کیس بنائیں, لیکن اس طرح کا, اور میں امید کرتا ہوں کہ ہماری آنریبل عدلیہ وہ اس قسم کے کیسز کو ماضی کی طرح انٹرٹین نہیں کرتی. میرا بہت ہی مؤدبانہ آپ سے گزارش بھی ہے, سوال بھی ہے. جب ہم بات کرتے ہیں نا موریلٹی کی, جب ہم بات کرتے ہیں نا ریاست مدینہ کی, جب ہم مثالیں دیتے ہیں نا کہ جو کہ جمہوری روایات ہیں برطانیہ کی, تو وہاں پر یہ ساری چیزیں, ایون کہ آپ امریکہ کو دیکھ لیں, وہاں پہ بھی جواب دہی ہے کہ آپ کے اگر آپ نے کوئی چیز کوئی بھی چیز کچھ بھی ہے تو وہ اگر کہیں کنٹروورشل ہے تو وہ اگر نہیں آپ نے بتائی ہے تو وہ اس کو بھی آپ جواب دیں. جو بھی آپ کا پولیٹیکل لیڈر ہے, عوامی لیڈر ہے, تو اگر اس کے اوپر آپ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر بات نہیں ہونی چاہیے اور کسی کے اوپر بات ہونی چاہیے, یہ تو نہیں ہونا چاہیے. جواب دینا موقع دے, جواب دینے کا موقع دے. آپ پاکستان کی جمہوریت کو, پاکستان کی پالیٹکس کو, پاکستان کی مورالٹی کو برطانیہ امریکہ سے کمپیئر نہیں کر سکتے ہیں, نمبر ایک. دوسری بات یہ ہے کہ جب 5-6 مرتبہ ایک چیز ریجیکٹ ہو چکی ہے, انٹرٹین ہی نہیں ہوئی ہے, اس کو بار بار لانے کا کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ کہ یہ میلافائڈ ہے, یہ بدنیتی اس میں انوالوڈ ہے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ اگر اس ملک کے اندر پینڈورا باکس کھل گیا تو پھر میرا خیال ہے پھر کوئی نہیں بچنے لگا. یہ میں آپ کو بتا دوں, بیکاز سب کے پاس بہت کچھ پڑا ہے ہر ایک کے بارے میں. دوسری چیز یہ, یہاں بات کی گئی تھی کرپشن کی. دیکھیں کرپشن کی اس ملک میں کیوں ہم نے, میرے جیسے شخص نے جس نے نیب میں سرو کیا ہوا ہے, کیوں میرا اپنا نیریٹو چینج ہو گیا ہے. میں اب اس بات پہ کنونس ہو گیا ہوں کہ پاکستان کی کرپٹ اشرافیہ کو آپ شکست نہیں دے سکتے. اور پہلے انہوں نے زبردستی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے سپورٹ سے جنرل مشرف سے NRO لیا, اب انہوں نے پاور میں آ کے خود اپنے آپ کو NRO دیا ہے. تو کون سی کرپشن, کون سی اینٹی کرپشن, کون سے کیسز؟ سو لہذا یہ معاملہ سب دھوکہ دہی ہے. بند کر دے اس کرپشن کی دکان کو, بتا دے یونائٹڈ نیشن کو کہ ہم نے جو یونائٹڈ نیشن کنونشن اگینسٹ کرپشن برگیڈیئر صاحب, جن کو آپ اگر برگیڈیئر صاحب اجازت دیجیے گا سوال کرنے کی اجازت دیں, آپ جس کرپٹ اشرافیہ کی بات کرتے ہیں نا,
یہی آپ کے پارلیمنٹیرین بنتے ہیں, انہی کو آپ کے عوام ووٹ دیتے ہیں. آپ لوگوں کا مائنڈ سیٹ چینج نہیں کر سکے, چاہے پی ٹی آئی بھی آئی, چاہے آپ یہ کہیں کہ وہ پاپولر ہو گئے, ان کا ووٹ بینک بڑھ گیا, وہ اقتدار میں بھی آ گئے, لیکن آج بھی وہ اشرافیہ, آج بھی شہباز شریف یا پھر دوسرے لوگ جتنے بھی ہیں جن کو آپ زرداری, بلاول, جتنے بھی ہیں, عوام کے ووٹ سے آتے ہیں. ہمیں اس ووٹ کو عزت دینی ہے, ہمیں یہ نہیں کہنا کہ یہ کرپٹ ہے, یا تو ان کو ووٹ نہ ملے. پاکستان کے پولیٹیکل کلچر میں وہ جو ووٹ کو عزت دینے والا, وہ بیانی, یہ سب پھر وہی ٹرک کی بتی ہے. یہاں پہ ووٹ خریدے جاتے ہیں, کانسٹیچوئنسی خریدی جاتی ہے. میں کرپٹ اشرافیہ کی بات کر رہا ہوں, تو آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ یہاں آپ کو پتہ نہیں ہے, یہاں پہ ایک بریانی کی پلیٹ کے اوپر ووٹر بک جاتا ہے. I'm sorry to say, یہاں پہ گھی کے ڈبے کے اوپر ہمارا ووٹر جو ہے وہ اپنا ووٹ دے دیتا ہے. چلیں برگیڈیئر صاحب, اب تو نہیں نہ بکے گا. چلیں, عمران خان کا اتنا ووٹ بینک سٹرونگ ہے. پاکستان کی کرپٹ اشرافیہ نے عوام کو غریب رکھا, بائی ڈیزائن غریب رکھا, کہ یہ لوگ ان کے غلام رہے ساری عمر کے لیے, اور وہ ہمیشہ پاور انجوائے کرتے رہے, اور وہ گھر پتی بن جائے, سب کچھ ہو جائے. لیکن عوام آج بھی وہی حالت ہے, 10 روپے کا ان کو پیٹرول کا دے دو آپ پیدا, لیکن برگیڈیئر صاحب, لیکن نہیں. اب کچھ چینج تو آیا ہے نا. یوتھ ہماری 60-65% ہماری یوتھ ہے, 54% تک ہماری خواتین ہیں. اب چینج آیا ہے, اسی طرح سے ووٹ سے چینج آئے گا نا. سوشل میڈیا کی وجہ سے چینج آیا ہے. چینج آیا کہ واقعی یہ یوتھ جو ہے یہ پڑھے لکھے, یہی ووٹ سے یہ چینج آئے گا کروڑ کی تعداد میں. آئی ایم شیور دے ول برنگ دا چینج. لیکن کرپٹ اشرافیہ کو شکست دینا اتنا آسان نہیں ہوگا. چاہے آپ 10 عمران خان لے آئیں, وہ عمران خان کے گھر کے اندر گھس کے آپ دیکھ نہیں رہے. لیکن اگر وہی بات ہے کہ کرپٹ اشرافیہ کا ایک بیانیہ ہے ہمارے سامنے ثابت نہیں ہوا ہے. آپ جس سسٹم پھر کرپٹ ہے, کیا ہے, پھر ووٹ جو آپ کا ووٹ بینک ہے آپ اس کو نہیں ختم کر سکے, وہ بھی آپ ابھی تک موجود ہے. نسیم صدیقی صاحب, یہ سب کچھ, یہ تو ایک ظاہر ہے کہ پولیٹیکل بیانیہ بھی ہے, ویسے بھی لوگوں کی رائے بھی ہے, لیکن ظاہر ہے کہ اگر ایک شخص جس کے اوپر کیسز بھی ہیں وہ اگر میری پارلیمنٹ میں پہنچ جاتا ہے تو میرا فرض بنتا ہے کہ میں اپنے پارلیمنٹیرین کو عزت دوں, عزت سے بات کروں, کیونکہ وہ ہماری ملک کے, ہماری تقدیر کے فیصلے کرنے والے. دیکھیں, بڑا اچھا سوال آپ نے کیا, جتنے بھی سوالات آپ نے کیے تھے بڑے بہترین سوال تھے. بات یہ ہے کہ ہمارا سسٹم اس قسم کا نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ جس طرح ووٹ دینے کی بات ہو رہی تھی, جو الیکٹیبلز ہیں, جہاں پہ وڈیرا سسٹم ہے, وہاں تو آپ کو ووٹ دینا ہی ہے اس کو, آپ وہاں پہ چوائس نہیں ہے آپ کے پاس, کیونکہ اس کے بعد ووٹ نہ دینے کے بعد جو کانسیکوینسز آپ کو بھگتنے پڑیں گے وہ غریب آدمی نہیں بھگت سکتا. پھر شہروں میں بھی یہی ہوتا ہے کہ یہاں پہ ڈویژن ہے, کسی کا پسندیدہ سیاستدان عمران خان ہے, نواز شریف ہے, بلاول بھٹو ہے, مولانا فضل الرحمان ہے, اپنے اپنے کلینز بنے ہوئے, انہوں نے ان کو ہی ووٹ دینا ہے. ہم وہ قوم ہے جو ہم کہتے ہیں, وہ مثال بہت لمبی ہے لیکن اس کے اینڈ میں یہ آتا ہے کہ چھتر مارنے والے بندے آپ بڑھا دیں تاکہ ہمارا ٹائم ضائع نہ ہو. تو بات یہ ہے کہ ہم تو پسے ہوئے لوگ ہیں اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں شاید کوئی ان سے ریلیف مل جائے. کوئی لاسٹ کمنٹ کر دیجئے کہ عمران خان صاحب کل واقعی اعلان کر دیں گے, اب الیکشن ہونے جا رہے ہیں, دیکھیں ابھی تک نیگوسیشن چل رہی ہیں. بات یہ ہے کہ وہ اپنے کارڈز اپنے سینے سے چھپا کے رکھتے ہیں, کل وہ کیا اعلان کرتے ہیں. امید تو یہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ ایڈوائز دیں, کیونکہ وہ تو اسمبلیاں نہیں توڑ سکتے, ان کو پرویز الہی کو کہنا پڑے گا. دیکھیں بہت کچھ حاصل ہو جائے گا, یہ پھر لمبی بحث ہے کہ کیا کیا ہو سکتا ہے, کیا کیا نہیں ہو سکتا, لیکن امید ہے کہ کل وہ ایڈوائز دیں گے پرویز الہی کو اور محمود خان کو کہ دونوں صوبوں کی اسمبلیوں کو ڈیزالو کر دیا. بہت بہت شکریہ نسیم صدیقی صاحب, نجاب اور برگیڈیئر فاروق حمید صاحب. ناظرین, ظاہر ہے کہ پولیٹیکل کرائسس کا جو حل ہے وہ پولیٹیکل جماعتوں نے نکالنا ہوتا ہے. انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہو رہا کہ کوئی بیٹھ کر پی ڈی ایم اس وقت جو وفاقی حکومت ہے یا پھر ایز اپوزیشن عمران خان ہے کوئی سیاسی حل نکال سکیں. اب وہ اپنا ظاہر ہے ایکسٹریم پوزیشن لے چکے ہیں عمران خان صاحب, اب وہ ایکسٹریم ڈیسیژن بھی لینے جا رہے ہیں. اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے ظاہر ہے کہ کل کے فیصلے کے بعد نظر آئیں گے. آج کے پروگرام سے مجھے دیجیے اجازت, کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.